पिछली वीडियो में हम देख चुके हैं कि कैसे महमूद गजनवी के सबसे बहादुर बेटे अमीर मसूद को गद्दारों ने किले में कैद कर दिया और कैसे अमीर मोहम्मद के बेटे अहमद ने उसे कत्ल करके गजनी पर कब्ज़ा कर लिया। आज की इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि कैसे अमीर मसूद के बेटे अमीर मौदूद ने गजनी का तख्त दोबारा हासिल करके हिंदुओं और तुर्कमानों के ख़िलाफ़ गजनी की बिखरी हुई ताकत को यकजा किया। मैं हूं नासिर महमूद और आप देख रहे हैं चैनल हिंद बीती की सलातीन गजनविया सीरीज़। तारीख़ हिंद से जुड़े रहने के लिए चैनल लाइक और सब्सक्राइब करें। जब अमीर मोहम्मद को अपने भाई अमीर मसूद के कत्ल की खबर मिली तो वो बहुत ज़्यादा रोया और उसने अपने बेटे अहमद की खूब लानत और मलामत की। अमीर मसूद का बेटा अमीर मौदूद जो उस वक़्त बलख में था, अबू नसर अहमद बिन मोहम्मद अब्दुल्ला के मशवरे से गजनी रवाना हुआ, जहां शहर के बाहर बड़े बड़े सरदारों और उमरा ने अमीर मौदूद को खुशामदीद कहा और गजनी के उमरा ने ताज शाही अमीर मौदूद के सर पे रख दिया। 432 हिजरी में अमीर मौदूद अपने बाप का बदला लेने लश्कर लेकर गजनी से रवाना हुआ। चचा और भतीजे के लश्कर में खून रेज जंग हुई, लेकिन फतह अमीर मौदूद के हिस्से में आई। अमीर मौदूद ने अमीर मोहम्मद के बेटे अब्दुर्रहीम के अलावा सबको कत्ल कर दिया। जहां अमीर मौदूद को फतह नसीब हुई, वहां अमीर मौदूद ने फतह आबाद नाम का शहर आबाद किया। मौदूद ने पहले अबू नसर अहमद और फिर ताहर बिन मोहम्मद को अपना वज़ीर बनाया। जब अमीर मसूद कत्ल हुआ तो अमीर मौदूद का छोटा भाई अमीर मजदूद मुल्तान छोड़कर लाहौर चला गया और अय्याज के मशवरे से दरियाए सिंध से लेकर थानीसर और हांसी के इलाके पर कब्ज़ा कर लिया और दिल्ली फतह करने के लिए एक बड़ा लश्कर तैयार करने लगा। मौदूद ने मजदूद की बढ़ती हुई ताकत को ख़त्म करने के लिए एक बहुत बड़ा लश्कर लाहौर भेज दिया। मौदूद का लश्कर लाहौर पहुंचकर मजदूद के लश्कर की ताकत देखकर घबराहट का शिकार हुआ, लेकिन किस्मत का खेल देखिए कि 6 ज़ुल्हज को लश्कर लाहौर पहुंचा, लेकिन जंग शुरू होने से पहले ही 10 ज़ुल्हज की सुबह मजदूद अपने बिस्तर पर मुर्दा पाया गया। इस तरह मजदूद के तमाम इलाके मौदूद के कब्ज़े में आ गए। इसके बाद मौदूद की ताकत इतनी बढ़ गई कि मारवान नहर के हुक्मरानों ने भी मौदूद की अताअत कबूल कर ली, लेकिन मौदूद अपनी पूरी कोशिश के बावजूद सल्जोकों से भाईचारा पैदा ना कर सका। हालांकि उसने हसूल अमन की खातर सल्जोकी सरदार जाफ़र बेग की लड़की से शादी भी की। 435 हिजरी में हिंदुओं में दोबारा बगावत ने जन्म लिया और हिंदू राजाओं ने मुत्तहिद होकर हांसी और थानीसर के इलाकों पर कब्ज़ा कर लिया और हिंदू लश्कर नगरकोट की तरफ रवाना हो गया। जब हिंदू लश्कर ने नगरकोट का मुहासरा कर लिया तो मुसलमान अमदाद के लिए तख्ते लाहौर की तरफ देखते रहे, लेकिन हालात की मजबूरी की वजह से अमदाद नगरकोट ना पहुंच सकी। नगरकोट में बुत परस्ती की नई लहर देखकर दिल्ली के राजा ने एक ब्राह्मण के मशवरा से एक चाल चली। एक सुबह उसने तमाम वज़ीरों और अमीरों को जमा किया और कहा कि कल रात नगरकोट के बुत ने मुझे हदायत की है कि अब तक मैं यानी कि बुत गजनी में रहता था, वहाँ मेरा मकसद मुसलमानों को तबाह व बर्बाद करना था। क्योंकि मेरा ये मकसद पूरा हो चुका है, इसलिए अब मैं चाहता हूँ कि अपने मरकज़ पर वापस आ जाऊँ और अपने परस्तारों को खुदा के परस्तारों पर गालिब कर दूँ। मेरे बंदों पर यह फ़र्ज़ है कि मुझे अपने पास समझें और मुसलमानों के मुकाबले में जान की बाजी लगा दें। मेरी मदद पर भरोसा रखें और मुसलमानों के तमाम इलाकों पर गालिब हो जाएं। ये तकरीर सुनकर हाज़रीन में खुशी की लहर दौड़ गई और उस दिन को एक बहुत बड़े त्यौहार की तरह ऐशो इशरत में गुजारा गया। दिल्ली के राजा ने दूसरी चाल ये चली कि संग तराशों को बुलाकर ऐसा बुत तैयार करने की हदायत कर दी
جو ہو بہو کوٹ نگر کے پرانے بت جیسا ہو۔ دہلی کا راجہ یہ بت لے کر کوٹ نگر پہنچا اور رات کے اندھیرے میں اس بت کو باغ میں ایک مخصوص مقام پر نصب کر دیا۔ صبح پورے شہر میں بت کی واپسی کی خبر پھیل گئی اور ہندو لشکر میں جوش و خروش اپنے انتہا کو پہنچ گیا۔ صبح دہلی کے راجہ نے بت کے قدموں میں اپنا سر رکھ کر چڑھاوے چڑھائے اور دوسرے لوگوں کو بھی نظر اور نیاز کی تلقین کی۔ اس دن بت پر سونے، چاندی، ہیرے اور جواہرات کے اتنے چڑھاوے کہ بے چین ہو کر محمود غزنوی کی روح بھی غزنی سے ہندوستان آ گئی ہوگی۔ ان چال بازیوں نے ہندو لشکر میں ایک نئی روح پھونک دی اور انہوں نے مزید شدت سے قلعہ نگر کوٹ کا محاصرہ کر لیا۔ 4 ماہ کے شدید محاصرہ سے نگر کوٹ کے مسلمانوں کے پاس سامان خورد و نوش ختم ہو گیا، جس کی وجہ سے قلعے کے گیٹ کھول دیے گئے اور نگر کوٹ پر دوبارہ ہندوؤں کا قبضہ ہو گیا، جسے ہندوؤں نے بت پرستوں کا مقدس مقام بنا دیا۔ نئے نئے بت شہر میں جگہ جگہ نصب کر دیے گئے۔ لاہور میں مسلمانوں کی مرکزی طاقت کمزور ہو رہی تھی اور مسلمان امرا اور جاگیردار مودود کی اطاعت سے منہ موڑ کر آپس میں لڑنا شروع ہو گئے تھے۔ ان حالات میں ہندو راجاؤں نے اکٹھے ہو کر لاہور کا محاصرہ کر لیا۔ ہندو لشکر کو دیکھ کر مسلمان امرا اور جاگیردار آپس میں اکٹھے ہو گئے اور ایک مرکزی لشکر قائم کیا۔ اس لشکر کی طاقت اور کثرت دیکھ کر ہندو لشکر بدحواس ہو کر میدان جنگ سے فرار ہو گیا۔ 434 ہجری میں ترکمانوں کے حملے شدت اختیار کر گئے۔ ان کے تریاق کے لیے مودود نے ارمگین کی قیادت میں لشکر بھیجا۔ اس نے ارمن کے مقام پر داؤد ترکمانی کے لشکر کو شکست دی اور بعد میں بلخ اپنے قبضہ میں کر لیا اور وہاں امیر مودود کے نام کا سکہ جاری کر دیا۔ چونکہ ارمگین کو مزید لشکر کی ضرورت تھی، اس نے مودود سے لشکر کی ڈیمانڈ کی جو پوری نہ ہوئی، لہٰذا ارمگین واپس غزنی آ گیا، لیکن واپسی پر مودود نے ارمگین کو قتل کروا دیا۔ 435 ہجری میں ترکوں کا ایک لشکر غزنی فتح کرنے نکلا۔ بست کے مقام پر خون ریز جنگ ہوئی اور ترکوں کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ سلجوقوں نے 437 ہجری میں دوبارہ غزنی کی طرف پیش قدمی شروع کر دی اور بست سے گزر کر رباط امیر تک پہنچ گئے۔ مودود کا لشکر تغرل کی سربراہی میں رباط امیر پہنچ گیا، جہاں اس نے سلجوقوں کو عبرتناک شکست سے دوچار کر کے قندھار کا رخ کیا اور وہاں کے مشہور ترک جو سرخ قلعہ کے نام سے جانے جاتے تھے کو قتل اور گرفتار کر کے کامران غزنی لوٹا۔ 438 ہجری میں مودود کا امیر تغرل باغی ہو گیا تو مودود نے اس بغاوت کو علی بن خادم ربیع کے ذریعے کچل دیا۔ 438 ہجری میں ہی امیر مودود نے ایک لشکر امیر باستگین کی سربراہی میں غور کا قلعہ ابو علی فتح کرنے کے لیے بھیجا۔ یہ قلعہ اتنا مضبوط تھا کہ پچھلے 100 سال سے اسے کوئی فتح نہ کر سکا تھا۔ امیر باستگین نے اسے فتح کیا اور ولد ہیچی اور ابو علی کو گرفتار کر کے غزنی لے آیا۔ اسی سال یعنی 438 ہجری میں ہی باستگین نے ترکمانوں کے ایک اور نامور سردار بہرام نیال کے لشکر کو بست کے مقام پر شکست دی۔ 439 ہجری میں امیر کزوار نے علم بغاوت بلند کر دیا، لیکن جب باستگین اس کے مقابلے میں پہنچا تو اس نے اطاعت قبول کر لی اور سالانہ خراج ادا کرنے لگا۔ 440 ہجری میں مودود نے لاہور اپنے بیٹے محمود اور برشور جو کہ دریائے سندھ اور قندھار کے درمیان کا علاقہ ہے اپنے بیٹے منصور کے حوالے کر دیا۔ 440 میں ہندوؤں کی بغاوتیں کچلنے کے لیے مودود نے ایک لشکر کوتوالے غزنی ابو علی کی سربراہی میں بھیجا۔ ابو علی نے ماہ تیلا کا قلعہ
باغیوں سے آزاد کروا کر واپس غزنی پہنچا تو مودود نے امراء کے بہکاوے میں آ کر اسے قید کروا دیا۔ مودود غزنی سے کابل چلا گیا اور وہاں سے خراسان کا رخ کیا۔ جب سجاوند اور لہو کردہ کے قریب پہنچا، قلنج کی مرض کا شکار ہوا۔ مودود نے لشکر عبدالرزاق کے حوالے کر کے سیستان روانہ کر دیا اور خود غزنی واپس پہنچ گیا اور 24 رجب 441 ہجری کو خالق حقیقی سے جا ملا۔ مودود نے 9 سال تک حکمرانی کی۔